बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और तंदुरुस्त व तवाना होंगे और अपना काम बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज सिविक्स माशरती उलूम का सबक नंबर 2 है और इंशाअल्लाह हम उन्वान रवादारी पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आज के सबक के लिए आपको ये अशिया दरकार होंगी ताकि आप अपना काम बेहतरीन तरीके से कर सकें। पेंसिल, रबर, हाइलाइटर, पैमाना, काला पॉइंटर, नीला पेन और रिसोर्स पैक। मकासद तदरीस। आज के सबक की तदरीस के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि रवादारी की मुख्तलिफ अक़साम का मुताला कर सकें, मजहबी रवादारी के बारे में जान सकें, माजूर अफराद की रवादारी को समझ सकें और सिनफी रवादारी के बारे में जान सकें। गुज़िश्ता सबक का जायज़ा। प्यारे बच्चों, गुज़िश्ता सबक में आपने रवादारी के लफ्ज़ी माना और मफ़हूम समझा। रवादारी से मुताल्लिक़ दीन इस्लाम क्या तालीम देता है आपने पढ़ा और समझा। नीज़ आपने ये जाना कि रवादारी बज़ाते ख़ुद एक सिफ़त है जिसमें और बहुत सी खूबियाँ छुपी हुई हैं। तो यकीनन प्यारे बच्चों, आपने रवादारी का मफ़हूम समझ लिया होगा। इंशाअल्लाह आज हम रवादारी से मुताल्लिक़ मज़ीद जानेंगे। प्यारे बच्चों, अपने रिसोर्स पैक का सफ़ा नंबर 63 खोलिए। दिन, आज का काम और तारीख लिखिए। आइए पढ़ाई शुरू करते हैं। पढ़ाई का मवाद नंबर 4। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं जैसे रवादारी अपने मफ़हूम के एतबार से बहुत वसी है, ऐसे ही ये अपनी अक़साम के एतबार से भी बहुत वसी है, यानी इसकी बहुत सी अक़साम हैं। हम इस मौका पर आपको रवादारी की सिर्फ 5 बुनियादी अक़साम से आगाह करना चाहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे कि किन जगहों पर हमें रवादारी का मुज़ाहरा करना चाहिए। नंबर 1, मजहबी रवादारी। जैसा कि नाम से वाज़ेह है कि इस रवादारी का ताल्लुक़ मज़हब के साथ है। हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमारे अलावा दीगर मज़ाहिब के लोग भी रहते हैं। मज़ाहिब, मज़हब की जमा। इन लोगों को अक़लियत कहा जाता है। अक़लियत का मतलब है तादाद में कम होना, यानी दूसरे मज़ाहिब के लोग तादाद में कम हैं, लिहाजा इसलिए उन्हें अक़लियत कहा जाता है। हमारे कौमी परचम में सफ़ेद रंग भी इसी ज़रूरत के पेश नज़र रखा गया है। मज़हब के मुख्तलिफ होने के बावजूद इन तमाम गैर मुस्लिमों के माशरती हुकूक अदा करने का नाम मजहबी रवादारी है। तो प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे वतन में तमाम मज़ाहिब को उनके हुकूक हासिल हैं। इससे ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान में मजहबी रवादारी पर अमल किया जाता है और इसी बुनियाद पर लोग अपने मज़ाहिब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नंबर 2, माजूर अफराद की रवादारी। अफराद फ़र्द की जमा है और माजूर वो तमाम लोग जो ज़हनी या जिस्मानी तौर पर किसी कमी का शिकार हों। माजूर अफराद के साथ रवादारी से मुराद है कि अगर उनकी वजह से हमारे किसी काम में खलल आए, खलल का मतलब है रुकावट, तो उन्हें डांटने और बुरा भला कहने की बजाय उनका एहतराम किया जाए, उनके साथ शफ़क़त के साथ पेश आया जाए। शफ़क़त, मेहरबानी या नरमी से पेश आना। उनकी माजूरी की वजह से उनका कोई बुरा नाम ना रखा जाए। कुरान मजीद की सूरतुल हुजरात की आयत नंबर 11 में है, वला तनाबज़ू बिल अलकाब। तर्जमा, और एक दूसरे को बुरे अलकाब से ना पुकारो। अलकाब लक़ब की जमा है, लिहाजा माजूरों के साथ रवादारी में ये भी शामिल है कि उनको बुरे नामों से पुकारने की बजाय इज़्ज़त से पेश आया जाए, उनको अपने माशरे का फ़र्द तस्लीम किया जाए। तस्लीम करना, मान लेना, और उनको वो तमाम हुकूक फ़राहम किए जाएं जो एक सेहतमंद शख्स को हासिल होते हैं। तो प्यारे बच्चों, दूसरों को बुरे नामों से बुलाना एक नापसंदीदा काम है और कोई भी ये नहीं चाहता कि उसको बुरे नाम के साथ पुकारा जाए, और अल्लाह ताला ने भी इससे मना फरमाया है। नंबर 3, सिनफी रवादारी। प्यारे बच्चों, सिन्फ का माना है किस्म, तो यहाँ इससे मुराद है इंसान की किस्म, यानी मर्द और औरत।
مرد اور عورت انسان کی دو صنفیں ہیں۔ صنفی رواداری سے مراد ہے کہ انسان ہونے کے ناطے کا کیا مطلب ہے؟ رشتے۔ معاشرے میں جو حقوق ایک صنف یعنی مرد کو حاصل ہیں، دوسری صنف یعنی عورتوں کو بھی ان کی شان و مقام کے مطابق حاصل ہوں۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ مرد اور عورتیں شریعت کے مقررہ اصول و ضوابط کو پامال کر دیں۔ شریعت، اسلامی اصول، یعنی ان دونوں میں سے کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ اسلامی اصولوں کو توڑ ڈالیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم کی بیان کردہ تعلیمات کے دائرے میں رہتے ہوئے مرد و خواتین دونوں اپنے حقوق و فرائض ادا کر سکتے ہیں۔ حقوق حق کی جمع اور فرائض فرض کی جمع یعنی ذمہ داریاں۔ عورت کو محض اس لیے نظر انداز کرنا کہ وہ عورت ہے درست نہیں۔ تو پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت دونوں کو ان کے جائز حقوق دیے، لیکن ان حقوق کے ساتھ ساتھ ہر ایک پر کچھ ذمہ داریاں بھی ہیں جن کا پورا کرنا لازم ہے۔ پیارے بچوں، ریسورس پیک کا صفحہ نمبر 75 کھولیے۔ یہاں سوالات دیے گئے ہیں، ان سوالات کے جوابات تحریر کریں گے۔ آئیے سوال نمبر 1 لکھتے ہیں، مذہبی رواداری سے کیا مراد ہے؟ جواب لکھیے۔ مذہبی رواداری کا تعلق مذہب کے ساتھ ہے۔ ہمارے ملک پاکستان میں ہمارے علاوہ دیگر مذاہب کے لوگ بھی رہتے ہیں۔ ان لوگوں کو اقلیت کہا جاتا ہے۔ مذہب کے مختلف ہونے کے باوجود ان تمام غیر مسلموں کے معاشرتی حقوق ادا کرنے کا نام مذہبی رواداری ہے۔ سوال نمبر 2، آپ کے خیال میں ہمیں معذوروں کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے؟ پیارے بچوں، اس سوال کا جواب آپ اپنے الفاظ میں بھی تحریر کر سکتے ہیں۔ آئیے جواب لکھتے ہیں۔ معذور افراد کے ساتھ ہمیں شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ ان کی معذوری کی وجہ سے ان کا کوئی برا نام رکھنے کی بجائے عزت سے پیش آنا چاہیے۔ انہیں ڈانٹنا اور برا بلا نہیں کہنا چاہیے، بلکہ ان کو اپنے معاشرے کا فرد تسلیم کرنا چاہیے اور ان کو وہ حقوق دینے چاہیے جو کہ ایک صحت مند شخص کو حاصل ہوتے ہیں۔ پیارے بچوں، اب صفحہ نمبر 76 کھولیے۔ آئیے سوال نمبر 1 کا جواب تحریر کرتے ہیں۔ صنفی رواداری سے کیا مراد ہے؟ جواب، مرد اور عورت انسان کی دو صنفیں ہیں۔ صنفی رواداری سے مراد یہ ہے کہ انسان ہونے کے ناطے معاشرے میں جو حقوق ایک مرد کو حاصل ہیں، عورتوں کو بھی اسلامی شریعت کے مقرر کردہ اصولوں کے مطابق وہ حقوق حاصل ہوں۔ عورت کو محض اس لیے نظر انداز کرنا کہ وہ عورت ہے، یہ بات درست نہیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے سبق رواداری کی پڑھائی کا مواد نمبر 4 پڑھا، سوالات کے جوابات تحریر کیے۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم سبق رواداری کی پڑھائی کا بقیہ مواد نمبر 4 پڑھیں گے اور سوالات کے جوابات بھی تحریر کریں گے۔ آج کا کام، پیارے بچوں، آج پڑھائے گئے سبق رواداری کی آپ دوبارہ پڑھائی کریں۔ سوالات کے جوابات اپنی ریسورس پیک صفحہ نمبر 75 اور 76 پر تحریر کریں اور انہیں یاد بھی کریں۔ پیارے بچوں، حضور صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے فرمایا، اگر جھک جانے سے یعنی عاجزی اختیار کرنے سے تمہاری عزت گھٹ جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ پیارے بچوں، اس حدیث مبارکہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ جھک جائیں، آپ سے غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لینے سے عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی عزت بڑھا دیتا ہے۔ تو پیارے بچوں، عاجزی اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے، تو کیوں نہ ہم چھوٹی چھوٹی نیکیاں سمیٹ کر اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو جائیں۔ پیارے بچوں، یقیناً آج کا سبق آپ کو بھرپور مدد فراہم کرے گا اور آپ کے لیے دلچسپی کا باعث بنا ہوگا۔ پیارے بچوں، اپنا روزانہ کا کام روزانہ کی بنیاد پر کریں تاکہ آپ کو کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔